सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, आज बड़ा अहम प्रोग्राम है। इरफान खासा हमारे साथ हैं। खासा से बड़े ख़ास सवालात करने, कुछ जर्मनी का भी ज़िक्र आएगा, यहाँ पे जो पाकिस्तानी हैं, उनके मुतल्लिक़ भी बातचीत करेंगे कि आए दिन कोई ना कोई अफ़सोसनाक वाक़या सामने आता है। लेकिन सबसे पहले खासा से पूछिए, खासा ये जो वाक़या इस वक़्त बताया जा रहा है अफ़गानिस्तान में, हॉस्पिटल के ऊपर पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लग रहा है कि वहाँ पे बम गिराया है और बड़ी तादाद में वीडियो सामने आ रही, तस्वीरें सामने आ रही और पाकिस्तान की मीडिया का कहना नहीं, ये पुरानी तस्वीरें हैं, पुरानी वीडियो है। आपके पास क्या इन्फॉर्मेशन है? देखिए, जो इंटरनेशनल प्रेस है वो तो यही कह रहा है कि ये ताज़ा हमला जो है किया गया है और ये उस हॉस्पिटल के ऊपर ही हुआ है जो या हॉस्टल में जो दिमागी मरीजों का है। लेकिन पाकिस्तान की हुकूमत इसको तस्लीम नहीं करती। वो कहते हैं कि नहीं, हमने ये दिमागी मरीजों का हॉस्टल नहीं था, बल्कि ये बाकायदा यहाँ पर जासूसी का और इनका मुजाहिदीन का जो है, इनके तालिबान के, इनका ये एक बेस था। मिलिट्री बेस तो नहीं कह सकते, लेकिन बहरहाल एक मिलिट्री ऐसा बेस था जिससे दहशतगर्दी को मरीज दहशतगर्द बना लेते थे, जो उनकी ट्रेनिंग वगैरह होती थी। अब बहरहाल ये चूंकि ताज़ा वाक़या है, ताज़ा तो नहीं रहा, 24 घंटे से ऊपर हो गए, लेकिन बहरहाल इंटरनेशनल प्रेस अभी तक यही कह रहा है। इसके असरात या सर तो कोई अभी गुफ्तगू नहीं शुरू हुई, लेकिन बहरहाल ये कंफर्म कर रहे हैं कि ये पाकिस्तान की और अफगानिस्तान की इसके मुस्तकबिल पे क्या असरात पड़ेंगे, उस पर ज्यादा बहस कर रहे हैं और इसको कंफर्म नहीं कर रहे कि भाई हम सिर्फ इतना ही कहा जा रहा है कि हाँ ये पाकिस्तान की तरफ से हमला किया गया है। हुकूमत पाकिस्तान जो तस्लीम नहीं करती। लेकिन दूसरी एक बात जो इंटरनेशनल लेवल पर भी डिस्कशन में आ रही है, वो सपोर्ट करती है जो इंटरनेशनल मीडिया कह रहा है। वो ये कह रहा है कि जो रडार, 2-3 रडार पाकिस्तान के अंदर ड्रोन फेंके आए हैं, जिनको हुकूमत पाकिस्तान ने गिराया गया है उनकी तरफ से, वो अफगानिस्तान से नहीं आई बल्कि पाकिस्तान के अंदर से ही वो उड़े हैं। और ये एक बहुत बड़ा सवाल है कि भाई अगर इस हद तक दुश्मन जो है वो हमारे यहाँ एंटर हो चुका है कि वो ड्रोनर भी वहां से उड़ा सकता है, तो ये एक कहना खतरनाक बात है। बीबीसी ने एक फिल्म भी चलाई है जो बीबीसी के नुमाइंदे ने बनाई है और उस खातून ने भी, जो रिपोर्टर है वो भी साथ है और जो उनकी टीम है पूरी वो भी साथ है। उन्होंने ड्राइव करते हुए भी दिखाया उस एरिया के अंदर जहां पर चंद दिन पहले अफगान ये दाखिल हो गए थे, अफगान तालिबान की फौज से, अफगान फौज से अफराद जो है, चंद अफराद जहां तक दाखिल हुए, जहां तक उन्होंने वहां खड़े होकर गुफ्तगू की या फायरिंग की, वो भी उन्होंने दिखाई जगह। तो भाई यहाँ तक वो आ गए थे, लेकिन जो ही पुलिस की जो ASI उसका इंटरव्यू भी दिया है बीबीसी ने, वो कहता है हम तक इत्तला पहुंची है, जो हमारी गश्त पार्टी थी वो वहां जब पहुंचे हैं तो वो लोग भाग गए थे वहां से। तो लेकिन इसका मतलब है कि इस ओपनली इस एरिया के अंदर जो बॉर्डर्स के एरिया है वहां से आर जार यकीनन अभी तक जारी है। बाढ़ लगाने के बावजूद, इतनी चौकियां लगाने के बावजूद दुश्मन जो है वो कोई ना कोई रास्ता जो है वो ढूंढ लेता है यहाँ तक आने का। तो जब ये वाक्य हो सकता है तो इस वाक्य में भी सदाकत नजर आती है कि भाई ये ड्रोन हमले जो है वो पाकिस्तान के अंदर से किए गए। हाँ साहब, पाकिस्तान के अंदर से किए गए बड़ा अहम सवाल है और इस वक्त इस्लामाबाद, लाहौर और जो बड़े बड़े शहर हैं वहाँ पे इस चीज़ का भी इम्कान है कि कोई खुद कुछ हमला ना हो। क्या देखते हैं कि अफगानिस्तान अगर महफूज नहीं तो पाकिस्तान इस वक्त महफूज है? पाकिस्तान महफूज नहीं है। जिस तरीके से आगे बढ़ रही है जंग की सूरत हाल, उसके अंदर तो पाकिस्तान महफूज नहीं है। अब देख लें, दो ऐसे मुल्कों के दरमियान जंग है, दो ऐसे खित्तों के दरमियान जंग है जिसमें दरमियान में पाकिस्तान जो है पिसता है। खलीज ममालिक के साथ भी पाकिस्तान के बहुत अच्छे तल्लुकात हैं, बहुत बड़ी लेबर हमारी वहां से काम कर रही है, बहुत बड़ा जो फॉरेन एक्सचेंज जिसकी हमें हर वक्त जरूरत रहती है हुकूमत को, वो वहां से आ रहा है। दूसरी तरफ ईरान है, वो हमारे बॉर्डर मिलता है, एक पुराने तल्लुकात है, इतने आज तक 30% आबादी शिया है,
हम ईरान को नाराज भी नहीं कर सकते, अगर ईरान की खुलकर मदद नहीं कर सकते तो ईरान को नाराज भी नहीं कर सकते। इन सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान जो है इसमें फंसा हुआ है, निकलने की कोशिश बड़ी कर रहा है कि सफारतकारी बहुत ज्यादा की जा रही है आजकल पाकिस्तान और सऊदी अरब से, खलीज ममालिक से और ईरान से बड़े पाकिस्तान के तैयारे आजकल भाग रहे हैं, जो इस्लामाबाद से खबरें मिल रही हैं वहां से। लेकिन यह है कि भाई इन हालात में जो पाकिस्तान फंसता चला जा रहा है, इसलिए खतरा तो हर वक्त मौजूद है, जिस खतरे की आप निशानदेही कर रहे हैं उससे हम इनकार नहीं कर सकते। हाँ साहब, अगर फर्ज करें ये अगर हॉस्पिटल हुआ तो पाकिस्तान के लिए मुश्किल पैदा हो सकती है, अगर जिस तरह इंटरनेशनल मीडिया, जर्मन टीवी भी ये बता रहा है कि ये हॉस्पिटल था। देखें, पाकिस्तान के एक पूरे सूबे के अंदर अफगानिस्तान के लोग जो है वो फैले हुए हैं, बल्कि अब तो पूरे मुल्क में फैले हुए हैं, लेकिन एक बड़ी तादाद जो है वो बॉर्डर के इलाकों में मौजूद है। अगर वहां उनकी तरफ से रद्द-ए-अमल शो करने गया या अगर वो किसी और दूसरे के हाथों में खेलने लग पड़े, जज्बाती प्रभाव अपने मुल्क से, जबान से, सकाफत से हर एक को प्यार होता है। अगर जो लोग यहाँ आके आबाद हुए थे ऐसे महाजिर बन के और अब उनके मुल्क, अपने मुल्कों पर हालात ज्यादा खराब हो रहे हैं, तो अगर उनका नतीजा ये निकालते हैं कि उसमें पाकिस्तान भी इन्वॉल्व, तो भाई कोई किसी में भी कोई रद्द-ए-अमल हो सकता है, किसी ग्रोह के ऊपर भी, क्योंकि जत्थे भी तो एक नहीं है, हर जगह जगह तो कबीले बने हुए हैं इनके, जगह जगह ग्रोह बने हुए हैं, तो किसी का भी दिमाग फिर सकता है या किसी में भी रद्द-ए-अमल जाहिर कर सकता है, तो हालात पाकिस्तान के खराब हो सकते हैं। पर इसका इम्कान मौजूद है, लेकिन ना हो तो ज्यादा, हमारी तो ख्वाहिश यही है कि ऐसे हालात पैदा ना हो, कोई ना कोई दरमियान की राह जो है निकाल ली जाए सफारतकारी के जरिए। जी हाँ साहब, इससे पहले कि इंटरनेशनल हालात पे एक नजर डालें, ये बताइए कि आप जर्मनी में मौजूद हैं और यहाँ पे जो पाकिस्तानी हमारे रहते हैं उनके मतलब ये एक महीने में दूसरी ऐसी हमारे पास इतला आई, कल हमने उस पर प्रोग्राम भी किया। पहले एक जवान लड़का जान से गया, फिर 2-3 दिन पहले एक और लड़का जान से गया। क्या वजह है ये नौजवान जो है एक यहाँ पे ये भी हमारे पास इतला है जर्मनी में कि कई ड्रग्स के चक्कर में जेलों में बैठे हुए हैं, और वाकयात में इजाफा होने की वजह क्या है? देखिए मार्क साहब, जेलों में तो हमेशा से, जब से मैं आया हूँ उस वक्त भी, बल्कि मैं तो आए हुए मुझे कुछ अर्सा ही हुआ था, तो ईद जो थी वहां पे जेल में, मतलब ईद आ गई थी, तो वहां पे बकायदा जेल की तरफ से अप्रोच किया गया था, इस मस्जिद में मैं नमाज पढ़ता था कि भाई कैदियों को यहाँ पे ईद पढ़ाई जाए। तो फिर 2 बंदे हम साथ गए थे ये फ्रैंकफर्ट की जेल के अंदर, तो वहां उनको ईद वगैरह पढ़वाई गई थी। तो हमेशा से कैदी तो मुसलमान रहे हैं जेलों के अंदर, ये तो कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। बात ये है कि आपको वो तादाद बढ़ गई है, और नौजवानों में भी 2 तबकात हैं हमारे एशियंस में या पाकिस्तानी कह लें, या मुसलमानों में, कि एक जो है बहुत ज्यादा पढ़ लिखे हैं, वो इन हालात बचे हुए हैं। ऐसे बच्चे जो नहीं पढ़ सके, हॉस्पिटल वगैरह भी नहीं की, वो इधर उधर के ऐसे कामों में उलझ गए हैं, सोसाइटी से गलत सोसाइटी के अंदर पड़ गए हुए, तो उनकी तादाद वो कम है लेकिन मौजूद है जरूर। और उनमें ये ऐसे वाकयात जो है हो रहे हैं, उनकी तरफ जाहिर बात है कि आपको पता है जो जिस तरह माशरा यहाँ पे आजाद है, 18 साल के बाद आप माँ बाप की बात ना भी सुने तो आपको वो जुर्म नहीं, कोई आपको सोसाइटी इस बात को बुरा नहीं बनाती। तो इसलिए इन ऐसे वाकयात जो इस वजह से बढ़ रहे हैं कि भाई माँ बाप की ख्वाहिश तो ऐसे नहीं होती हमारे बच्चे ऐसे बने, लेकिन बहरहाल जो मुल्की कानून जो उनको आजादी देता है उसके गलत इस्तेमाल की वजह से ऐसे वाकयात बढ़ रहे हैं। अच्छा, ये जो वाकया पेश आया रोशन साहब में, ये पुलिस के पास गए थे, मगर यहाँ के कवानीन है, जैसा अभी खान साहब ने कहा कि 18 साल से ऊपर हो, वो 21 साल का है, तो पुलिस भी 3 दिन बाद जो है वो कार्रवाई शुरू करती है। अगर 18 साल से कम उम्र के बच्चे हो तो फौरी तौर पर तो कवानीन ज़ाहिर है इस मुल्क के। हाँ साहब, इसके अलावा एक और भी खबर शामिल कर लेते हैं। यही इलाका है रोनहाइम का, वहाँ कल रात को 2 तुर्की हैं, ये कुर्दी हैं, उनका रेस्टोरेंट था, वहाँ भी फायरिंग करके दोनों को कत्ल किया गया, और पुलिस जो है वो हेलीकॉप्टर के जरिए ढूंढती रही है, कोई अभी तक गिरफ्तारी अमल में नहीं आई। हैम्बर्ग भी इसी तरह एक होटल के मालिक को कुछ दिन पहले कत्ल किया गया था। हाँ साहब, चलते हैं इंटरनेशनल हालात की तरफ।
یہ بتائیے کہ کل پھر ایک بندہ شہید ہو گیا جو بہت امپورٹنٹ تھا ایران کا، اور 2 بندے شہید ہو گئے، 2 بندے اور جی 2 کی کنفرم انہوں نے منڈے کو رات کو ہی کر دیا تھا اسرائیلیت ہو، لیکن ایران کی حکومت نے جو ہے وہ کل رات اناؤنسمنٹ کیا ان کی. جی. اب ایران جو ہے وہ بھی شدید غصے میں ہے، اور آج بھی اطلاع ہے کہ دبئی، شارجہ، کئی جگہ پہ وہ ڈرون پھینک رہے ہیں، اور وہ کہتے ہیں جی جتنی جلدی ہو امریکن اڈے سے یہاں سے چلے جائے. دوسری طرف ٹرمپ صاحب ہیں، وہ کبھی کہتے ہیں اب مجھے نیٹو کی ضرورت نہیں، اب مجھے یہ ضرورت نہیں، جب وہ انگور کھٹی ہے جب کسی نے لفٹ نہیں کرائی. تو خاصا یہ جنگ بند بھی نہیں ہو رہی اور چل بھی رہی ہے. اسرائیل ہے وہ لبنان کے اوپر بھی حملے کر رہا ہے، بیروت پہ حملے کر رہا ہے، اس کی فوج داخل ہو رہی. کیا دیکھتے ہیں آنے والے دنوں؟ دیکھیں کل رات تو بہت زیادہ اس نے ٹرمپ صاحب نے غصے کے اندر 5,000 پاؤنڈ وزنی من جو ہے جی وہ گرائے ہیں اس ایریے میں جہاں آبنائے ہرمز کے قریب جو ان کی بیس وغیرہ تھی جی ایران کی. تو ٹرمپ صاحب کو امید تھی کہ دنیا سے مدد ملے گی، وہ ان کو مدد نہیں ملی. اور آپ کو پتا ہے جرمن کے جو چانسلر ہیں جو پچھلے ہفتے وہاں گئے تھے جب، تو ان کو انہوں نے اپنا فرینڈ کہا تھا. اور اب جب مدد کی ضرورت پڑی ہے تو ٹرمپ صاحب نے جو فون کیا ہے تو جرمن چانسلر نے بھی مدد سے انکار کر دیا ہے. اور اس کا انہوں نے بڑا برا بنایا، اور انہوں نے کہا کہ میں تو آپ کو اپنا دوست کا سمجھتا تھا، دوست بنایا تھا میں نے ابھی ہفتہ پہلے آپ کو، لیکن جو جرمنی کا رویہ ہے وہ درست نہیں. لیکن جو جرمن چانسلر کے سے بولنے کے بعد جو انہوں نے سمپل سے فون کے جواب میں نہ ہی کی تھی، لیکن جو وزیر دفاع نے بیان دیا ہے کہ بھئی یہ جنگ ہم نے شروع نہیں کی اور نہ ہم اس جنگ میں شامل ہونا چاہتے ہیں، تو اس کا بہت بڑا امریکہ نے جو ہے برا منایا ہے اس وقت کے لیے اور کافی بڑا احتجاج کیا ہے. تو آج جرمن چانسلر نے اپنی بونڈسٹاگ کے اندر پارلیمنٹ کے اندر جو بیان دینا ہے آفیشل بیان حکومت کی طرف سے، اور اسی طرح کل جو یورپی یونین کے ممالک کے سربراہ جو ہیں یہ برسل میں اکٹھے ہو رہے ہیں اس جنگ کو یا تو بند کروانے کے لیے یا اس کے لیے جو بھی ان کا ہے مشترکہ پالیسی بنا کے ہم اس مزید جنگ کو ہم آگے نہیں چلانا چاہتے، اس لیے کہ بہت بڑی معاشی نقصانات جو ہے وہ اس جنگ سے ظاہر ہونا شروع ہو گئے ہیں. تو بہرحال اس وقت جو امریکہ ہے وہ بھی اپنا غصہ نکال رہا ہے. جو اس کا خیال تو یہ تھا کہ وہ دنیا کو دکھائے، اس کو اپنا جو نقصان ہوا ہے وہ بھی کم نہیں ہے. جو ان کا بحری بیڑا تھا اب انہوں نے اس کو وہاں سے موو کر دیا ہے اور وہ یونان لے گئے ہیں مرمت کے لیے، اور یہ کہا کہ 6 ہفتے تک اس کی مرمت میں لگ جائیں گے. اور وہاں پہ 300 کمرے جو تھے جن کے اندر رہائش رکھی جاتی تھی وہ سب ڈل گئے ہیں اس کے مطلب اس جہاز بحری جہاز کے. تو اسی طرح اور بھی بہت سے نقصانات جو معاشی طور پر سامنے امریکہ سے آ رہے ہیں، مطلب جو ٹریلینز کی انویسٹمنٹ ہونی تھی. یہ کل ایک مذاکرے کے اندر انہوں نے بتایا کہ جو ٹرمپ صاحب نے خلیج کا دورہ کیا تھا، سعودی عرب کا دورہ کیا تھا، تو یہ وعدہ لے کے آئے تھے کئی ٹریلین انہوں نے امریکہ میں انویسٹمنٹ کروانا تھا، اور اسی کی بیس پہ وہ بڑھ کے مارتے رہے کہ میں امریکہ کو اٹھا دوں گا، امریکہ سب سے بڑی معاشی طاقت بن کر دوبارہ ابھرے گی، یہ ہوگا وہ ہوگا. وہ انہوں نے کہا کہ جتنا نقصان خلیج ممالک کا ہو گیا اور سعودی عرب کا ہو گیا ہے وہ اس کو شو نہیں کیا جا رہا، لیکن اس کا نقصان اتنا زیادہ ہے کہ اب وہ اس پوزیشن میں نہیں رہے کہ وہ امریکہ کو کوئی ٹریلینز کی مدد دے سکے یا وہ کوئی نئی انویسٹمنٹ کر سکے. انہیں اپنے ملک کو دوبارہ کھڑا کرنے کے لیے پیسوں کی ضرورت ہوگی. تو امریکہ کو ایک بہت بڑا دھچکا جو ہے اس جنگ سے یہ بھی لگے گا کہ جو اس کی مستقبل کی پلاننگ تھی ٹرمپ صاحب کی وہ پورا نہیں کر سکیں گے. بہرحال جنگ جاری ہے، لیکن اس قسم کے نقصانات، اس کے معاشی نقصانات جو ہے وہ بہت زیادہ سامنے آنے لگ پڑے ہیں. تو اس لحاظ سے پھر یقیناً اب عرب ممالک یورپی یونین بھی جو دنیا کے بڑے ممالک ہے G7 ہے وہ اس جنگ کو بند کروانے کی طرف آنا چاہتے ہیں. بظاہر یہی نظر آتا ہے کہ بھئی کل جمعرات تک پوزیشن واضح ہوگی کہ بھئی دنیا کے ممالک جو ہے اس جنگ میں اب اگلا سٹیپ کیا اٹھانا چاہتے ہیں. صاحب ٹرمپ صاحب کا غلط قدم
اور پوری دنیا کو آپ جنگ میں کہنا کہ آج میرا ساتھ دو، اور پھر آپ نقلیں اتارنی، کبھی انگلینڈ کے وزیر اعظم کی، کبھی کسی کی، اسی طرح کے میں، تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ذہنی طور پہ کافی ڈسٹرب ہے۔ ظاہر بات ہے ایک پلاننگ جو ایک تھی وہ ان کی پوری نہیں ہو سکی جتنا وہ چاہتے تھے، تو ایک بہت بڑی ڈسٹربنس بھارت سے فیس کرنی پڑتی، جتنا بڑا آپ کا مقام ہو اسی مقام سے نیچے گر جائے، یا جس قسم کی باتیں گفتگو انہوں نے کی ہوئی چیز ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں، جب وہ حاصل نہ ہو سکے تو ظاہر ڈسٹرب تو انسان ہوتا ہے۔ اپنے ملک کے اندر اصل میں جو ان کے امپورٹنٹ آدمی نے استعفیٰ دے دیا ہے بالکل انحراف کر کے، پھر کانگریس کے اندر سے آوازیں روز بلند ہو رہی ہیں، جو عوامی رائے ہے وہ بھی وہ کھو رہے ہیں، روز جو سروے آ رہا ہے اس کے اندر ان کا گراف نیچے جا رہا ہے، اور الیکشن جو ہے ان کے سپٹمبر میں سر پہ آنے قریب ہے، تو ان کا خیال تو یہ تھا جنگ جیتنے کے بعد وہ اگلا الیکشن جو ہے وہ زیادہ تھا کانگریس کے اندر اور مزید ان کو سیٹیں مل جائیں، اور صورتحال بالکل بدل گئی ہوئی ہے کہ وہ اپنی مقبولیت جو کھو رہے ہیں اپنے ملک کے اندر، تو اس سے ڈسٹربنس ہو رہا ہے، لازمی بات ہے۔ خاصا دوست بڑے بناتے ہیں ٹرمپ صاحب، ہمارے فیلڈ مارشل صاحب کو دوست بنایا ہوا ہے، ہمارے شہباز شریف صاحب کو دوست بنایا، اب ایک جرمن دوست اس سے تو آپ نے بتا دیا، تو یہ جو افغانستان کی جنگ ہے یہ بھی کہیں دوستی میں تو نہیں چل رہی؟ دیکھیں بظاہر تو یہی بات افسر نگاہ تو یہی کہہ رہے ہیں انٹرنیشنل لیول پر بھی کہ بھئی یہ جنگ جو ہے انہوں نے شروع کروائی ہے، ٹرمپ صاحب نے، جو ان کی ملاقاتیں ہوئی تھی، جو انہوں نے تھپکی دی تھی، وہ ان کا مین مقصد ان کا یہ تھا بلگام میں رپورٹ کا، اور اسی کو حاصل کرنے کے لیے وہاں پر یہ کمزور حکومت کو کمزور کرنا چاہتے ہیں۔ اب دیکھ لیں ایک نیا گروپ بھی وہاں پہ پیدا کر دیا نوجوانوں کو انہوں نے، جو کہہ رہے ہیں کہ بھئی یہ طالبان کی حکومت جو ہے اس سے جان چھڑانی چاہیے۔ ابھی اس سے پہلے یہ آواز نہیں اٹھی تھی، لیکن اب جو ہے وہ ایک نیا گروپ نام میرے ذہن سے اس کا نکل گیا، لمبا سا نام ہے ان کا، وہ نوجوانوں کا گروپ ہے جو انہوں نے پہلا کھڑا ہوا ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ طالبان کی حکومت کو ختم کر کے دم لیں گے۔ تو ایک نئی مطلب ملک کے اندر سے ہی ایک نئی آواز ایسے اٹھ گئی ہے، جو مسلح لوگ ہیں ان کی جو تصویریں آئی ہیں وہ سب مسلح اس کے اندر ہے، گنے وغیرہ پکڑ کے، ظاہر ہے کہ وہ ملک کے اندر سے اگر ایسی جدوجہد طالبان کے خلاف شروع ہو جاتی ہے تو وہ بھی یقیناً کسی کہنے پہ شروع ہو رہی ہے، اچانک خود ہی تو شروع نہیں ہو گئی۔ ہاں صاحب، عید میں کوئی زیادہ وقت نہیں رہ گیا، اور پاکستان میں بھی ظاہر عید کی تیاریاں ہو رہی ہے۔ صبح ہمارے بیورو چیف نے باقاعدہ طور پہ ہمارے ساتھ پروگرام بھی کیا، وکیل جو ہیں وہ باقاعدہ آئی جی کو لیٹر لکھ رہے ہیں، کاپی ہمارے پاس ہے، اس میں باقاعدہ طور پہ یہ کہا گیا کہ جو وہاں پہ قادیانی ہیں، احمدی ہیں، ان کو عید منانے سے روکا جائے۔ کیا دیکھتے ہیں، یورپ میں لوگ رہتے ہیں، یہاں پہ تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں، تو تحریک لبیک کا تقریباً وجود ختم سمجھ لیں، اس کے باوجود بھی میں نے اس بارے میں ابھی پاکستان گیا تھا تو میں نے اس بارے میں بھی تھوڑی سی ان لوگوں سے گفتگو کی تھی، متعلقہ لوگوں سے کہہ لیا، بعض وکلاء سے جو ہے وہ کہتے ہیں بار کونسل کے اندر پنجاب بار کونسل نسوانہ صاحب ہیں، وہ کیونکہ اس رجحان کے آدمی ہیں جو ختم نبوت والی پارٹی ہے، ان سے ہمدردی رکھتے ہیں، ان کے ساتھ ان کو اٹھنا بیٹھنا ہے، اس لیے یہ صرف انہی کی طرف سے اعلان جاری ہوتا ہے، باقی کسی بار کی طرف سے ایسے حالات نہیں ہیں کہ وہ منع کرتے ہوں کہ جی آپ عید نہ پڑھیں یا وہ نہ کریں۔ یہ بہرحال کیونکہ نسوانہ صاحب نے ووٹ لیے ہوئے ہیں، ختم نبوت کی جو وکلاء گروپ ہے وہ بھی کہتے ہیں کافی مطلب وزن لگتا ہے، ان کے ہاتھ میں بھی کافی ووٹ ہے، تو ان کے کہنے پر یہ بیان جو ہے وہ جاری کر دیتے ہیں، لیکن پریکٹیکلی اس کا کوئی ایسا پچھلے سال بھی کوئی نکالا تھا انہوں نے اعلان، لیکن اس کا کوئی ایسا عمل نظر نہیں آیا، اور اس سال بھی اب تو حالات پہلے سے اس وقت کافی بہتر ہے ان معاملات کے اندر۔ یہ ختم نبوت والوں کی ایک کوشش ہوتی ہے، وہ اپنا نام لوگوں کو زندہ رکھنے کے لیے اس قسم کے لیٹر نکلوا دیتے ہیں، ورنہ اب جمعے وغیرہ پڑھنے میں کوئی ایسی وہاں پہ مسئلہ نہیں تھا، اور امید ہے کہ عید پڑھنے میں بھی کوئی ایسا مسئلہ بڑا نہیں ہوگا۔ ہاں ویسے ملک کے حالات اس قسم کے ہیں کہ ہائی سیکورٹی الرٹ جو ہے وہ کر دیا گیا ہے، اسی لیے آپ دیکھ لیں 23 مارچ کی پریڈ وغیرہ بھی منسوخ کر دی گئی ہے، جو فوجی پریڈ ہماری مشہور ہے، اور بھی جو دوسری تقریبات تھیں وہ منسوخ کر دی گئی ہیں، اس معاملے میں کوئی 23 مارچ کو
खास तकरीब नहीं होगी सिवाय झंडा लहराने के। और तो इसी तरह ईद के मौके पर भी हजूम इकट्ठे होते हैं, और जो अफगानिस्तान के साथ इस वक्त सूरत हाल चल रही है, और जब से पता लगा है ड्रोन पाकिस्तान के अंदर से उन्होंने उड़े हैं, इसका मतलब है कि वो मुखालिफ ग्रुप जो है वो पूरी तरह मुतहरिक है पाकिस्तान के अंदर। इन हालात के अंदर ईद के अंदर सिक्योरिटी जो है वो पहले से ज्यादा अलर्ट होकर की जाएगी। बहुत शुक्रिया खान साहब। ना जी, जर्मनी के बारे में जो मैंने बात की थी आपको, यहाँ पे जो बच्चे हैं, अभी खान साहब ने बड़ी इम्पोर्टेंट बात की, जब घरों में उन बच्चों का ख्याल नहीं रखा जाता, घर में बच्चों के, यूरोप पूरे की बात है आप कर ले या पाकिस्तान भी ले ले इसमें, तो बाहर के माहौल में वो बड़ी जल्दी फिर एडजस्ट हो जाते हैं और वो फिर गलत सोसाइटी, गलत रास्ते पे चलते हैं, जो बाद में खबरें आप तक हमारे थ्रू पहुंचती हैं, बड़ी तकलीफें होती हैं। और कोशिश करें, मैंने कई घरों के यहाँ पे सिस्टम देखे, बड़ी सख्ती है, मजहबी लिहाज से बड़ी सख्ती है, और ऐसे घरों के मसाइल बाद में मुश्किल पैदा कर मियाना रबी, और बच्चों को घरों में झिड़के ना, डांटे ना, वो जाके स्कूलों में, कॉलेजों में दूसरे बच्चों के साथ जब ये बातें शेयर करते हैं, और फिर ज़ाहिर है वहाँ से तरबियत चल रही होती, एक घर से चल रही है, एक वो चल रही होती, जहाँ पे उन्हें मज़ा आता है वो फिर उस तरफ का रुख कर लेते हैं। तो इस तरह ज़रूर तवज्जो दें। पंजाब में जो लोग रहते हैं कहते हैं जनाब वहाँ पे कुछ भी हो सकता है, अपनी वो जैसे बसों में नहीं लिखा था पाकिस्तान में, सवारी अपने सामान की खुद हिफाजत करें, तो अपनी हिफाजत आपने खुद करनी, गवर्नमेंट पे नहीं रहना। इन्होंने तो आराम से खबर दे देनी, इतने चले गए, इतने आ गए, इतने चले गए। चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहिए।